अस्सलाम वालेकुम। दो टोक के साथ मैं हूं वकारुल हसन। एडमिनिस्ट्रेटर का मामला है और शहर कराची का एडमिनिस्ट्रेटर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का बनाने जाने की एक अफवाहें क्या खबरें हैं, जो कुछ भी है वो सामने तो आ रही है। लेकिन इस तमाम सूरत हाल में जब एक महीना रह गया है तो क्या एडमिनिस्ट्रेटर कराची अगर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का बनता है तो क्या एमक्यूएम को उससे कोई फ़ायदा होगा भी या नहीं, और एमक्यूएम उससे क्या फ़ायदा उठा पाएगी। आपस में ही कुछ इख्तिलाफात की खबरें सामने आ रही हैं, जहां पर एमक्यूएम के बाज़ लोग ये चाहते हैं कि एमक्यूएम का एडमिनिस्ट्रेटर नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर एक माह के बाद इंतखाबात हो जाते हैं तो बिल्कुल उसकी ज़रूरत नहीं है। लेकिन कुछ लोग समझते हैं कि एमक्यूएम का एडमिनिस्ट्रेटर होना चाहिए। एक माह में हो क्या सकता है, कुछ निज़ाम सख्खा का वाक़या आपको शायद याद हो, जहां पर एक दिन की उसको बादशाहत मिली थी, तो क्या एक दिन की बादशाहत में कुछ हो भी सकता है या नहीं। और इसके साथ मुख्तलिफ कहानियां भी याद आती हैं, और ख़ास तौर पर उस बड़े भाई की कहानी और छोटे भाई की, जहां पर उनके बाप के इंतकाल के बाद बंटवारे का मामला हुआ। तो बड़े भाई ने कहा कि ठीक है, कंबल जो है वो हम दोनों का है, लेकिन दिन के वक्त में तुम रखना और रात में मेरे पास रहेगा। इसी तरीके से दरख्त के हवाले से बात हुई तो उसका कहा बड़े भाई ने कि दरख्त का निचला हिस्सा तुम्हारा और ऊपर का हिस्सा मेरा होगा। और उसके बाद जब गाय के बांटने की बारी आई तो भाई ने कहा छोटे भाई से कि जो गाय का अगला हिस्सा है वो तुम्हारा और पिछला मेरा होगा। इस तरीके से ये डिवाइड कर दी। जो कि बड़ा भाई था, बहुत चालाक भी था, उसने सारी तो बात कर दी। लेकिन अब रोजाना का मामूल कुछ यूं बना कि भाई जो है वो गर्मी के अंदर जो वो रजाई है वो लेकर सोता, लेकिन जो बड़ा भाई है रात में सर्दी के वक्त उस रजाई का इस्तेमाल करता। जब गाय के दूध का वक्त आता तो बड़ा भाई जो है वो दूध निकालता, चारा छोटा भाई खिलाता। और इसी तरीके से दरख्त की बात करें तो दरख्त जो है उसका ऊपर का हिस्सा चूंकि बड़े भाई का था तो फल सारे वो ले लेता था, लेकिन पानी जो डालने की बारी थी वो छोटे भाई के हिस्से में आती थी। कुछ इसी तरीके से मामला जो है वो नजर आ रहे हैं कि बड़े भाई को ही फायदा होता नजर आ रहा है, छोटे भाई को कोई फायदा नहीं हो रहा। लेकिन क्या ऐसा भी हो सकता है कि जो इस कहानी का इख्तितामी हिस्सा है उससे कोई सबक हासिल किया जा सकता है, जहां पर छोटे भाई ने इस तमाम सूरत हाल का एक सबक सीखते हुए जवाज बनाया और दिन के वक्त उस कंबल को गीला करके रख दिया। जब बड़े भाई ने पूछा ये क्या किया तो उसने कहा कि दिन के वक्त तो ये मेरा है, मैं जो चाहे करूं। उसके बाद जब बड़ा भाई फल तोड़ने के लिए दरख्त पे चढ़ा तो छोटे भाई ने कुल्हाड़ा उठाया और दरख्त काटना शुरू कर दिया। बड़े भाई ने कहा ये क्या कर रहे हो, मैं गिर जाऊंगा। उसने कहा नीचा हिस्सा तो मेरा है, मेरी मर्जी में जो चाहे करूं। और उसके बाद जब वो गाय का दूध निकालने के लिए बड़ा भाई बैठा तो छोटे भाई ने लाठी उठा के उसके मुंह पे मारना शुरू कर दी, और इस तरीके से वो दूध नहीं निकाल पाया। बिल आखिर फैसला ये हुआ कि चलो ठीक है, मिलके कुछ काम करते हैं, मिलके ही फायदा उठाया जाए। मिलके फायदा उठाने से मुराद ये नहीं है कि सिर्फ यही फायदा उठाएं, मतलब तो आप समझ ही चुके होंगे, कम से कम शहरियों को भी फायदा हो। क्या इस तरह की सूरत हाल भी बन सकती है। और उसके साथ साथ यहाँ पे एक सबसे अहम मामला ये आ रहा है कि जब अब एडमिनिस्ट्रेटर की गालिबन जरूरत ना रहे, अगर एडमिनिस्ट्रेटर बना भी दिया जाता है एमक्यूएम का और बल्दियाती इंतखाबात हो जाते हैं, वो चैलेंज हो जाएगा किस तरीके से एक माह के बाद वो काम कर पाएगा। यहाँ पर बहुत सोचने की जरूरत है, खासतौर पे एमक्यूएम को और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी उनके साथ कोई ना कोई ताउन करने की जरूरत है। क्या ताउन होगा, क्या एमक्यूएम को सोचेगी, या ये सारी चीजें इसी तरीके से चलती चली जाएंगी, इस पर हम बात कर लेते हैं। यासिर खान बबर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हैं। जनाब यासिर भाई बेहद शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। इमरान मिर्जा साहब तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखते हैं। इमरान भाई बेहद शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। और असदुल्लाह भुट्टो साहब जमात इस्लामी से ताल्लुक रखते हैं, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं। आपका भी बेहद शुक्रिया कि आपने वक्त दिया है। यासिर भाई, इस वक्त कौन सा हिस्सा देने जा रहे हैं एमक्यूएम को? क्या कुछ कराची के लोगों को रिलीफ देंगे, या आप समझते हैं कि नहीं जी हम ही मुकम्मल रिलीफ दे देंगे? वकार साहब आपकी बड़ी मेहरबानी। देखिए, सबसे पहले तो एक बात क्लियर है कि हिस्सेदारी की कोई बात ही नहीं है। लेकिन सियासी पार्टियां हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जिससे मेरा ताल्लुक है, मैं उसका अदना वर्कर हूँ। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है जो कि अलाई है, हमारी इत्तेहादी है हमारी। अब ज़ाहिर है जो भी पार्टी इलेक्शन में जीत के आती है और हुकूमत बनाती है कि सूबे में, तो मिल बांट के हुकूमत करते हैं, मिल के हुकूमत करते हैं। हुकूमत करने का मतलब ये है कि आवाम की खिदमत करना, लोगों की खिदमत करना, जो हमारे वोटर्स हैं, जो हमारे हल्के हैं, जहाँ से हम वोट उठा के आते हैं, उनकी खिदमत करना। अब ज़ाहिर है एमक्यूएम के पास कराची का मैंडेट है, तो डेफिनेटली एमक्यूएम जो है वो चाहती है कि कराची के हल्कों की खिदमत की जाए, कराची के इलाकों की खिदमत की जाए, कराची के लोगों की खिदमत की जाए, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसके साथ हिस्सेदार है। अभी तक क्योंकि एमक्यूएम बीच में हमारे साथ नहीं थी, वफाक में उनकी लाई थी पीटीआई की, लेकिन फिर भी कराची में देखें, क्योंकि कराची भी तो हमारा है ना, सिंध का दिल है कराची में, समझता हूँ।
तो कराची की जो खिदमत मुर्तज़ा वहाब ने की है, मुर्तज़ा वहाब कौन है? कराची का बेटा है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नुमाइंदा है, और मैडम फौजिया वहाब का बेटा है, जिसकी बड़ी एक हिस्ट्री है, बड़ी पॉलिटिकल माशाल्लाह खिदमत हैं। तो कराची खिदमत हम भी करते रहे हैं, MQM भी कर रही है, और कराची की आवाम खिदमत इंशाल्लाह ये सिलसिला है, ये जारी रहेगा। अच्छा, 6 माह पहले MQM को खिदमत का मौका क्यों नहीं दिया? एडमिनिस्ट्रेटर उनका उस वक्त लगाते, अब 1 माह रह गया, फायदा नजर नहीं आ रहा। लेकिन मैं समझता हूँ बकर भाई, मैं समझता हूँ एडमिनिस्ट्रेटर तो एक वक्ती एक काम है, जो कि आप बंदा बिठाते हैं। पहले एडमिनिस्ट्रेटर होते थे ब्यूरोक्रेट्स, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक रवाज डाला है कि जी सियासी बंदा बिठाएं, ताकि सियासी लोगों को पता होता है, उनको आवाम के दुख और दर्द का पता होता है कि कहाँ काम होना है, कहाँ काम नहीं होना। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पूरी तंजीम है कराची के अंदर, तंजीम के थ्रू मुर्तज़ा वहाब साहब ने कराची खिदमत की है। अब भी मैं समझता हूँ इलेक्शंस जो होने जा रहे हैं, यही मसले का हल है। बल्दियाती इलेक्शंस होंगे, मेयर आएगा, डिप्टी मेयर आएगा, टाउन नाज़िम, टाउन चेयरमैन आएंगे हर इलाके में, वो आके प्रॉपरली खिदमत करेंगे। एडमिनिस्ट्रेटर तो एक वक्ती हल है। अब ज़ाहिर टाइम थोड़ा रह गया है, तो मैं समझता हूँ कि अगर टाइम थोड़ा रह गया तो उसके बाद इलेक्शंस फौरन है, और इलेक्शंस के बाद तो सियासी बॉसेस आ जाएंगे ना, मेयर आ जाएगा, डिप्टी मेयर आ जाएगा। तो अच्छा, मैं समझता हूँ एडमिनिस्ट्रेटर इतना बड़ा मामला नहीं है जिसको उसके बाद हाईलाइट जो किया है वो जाए। अगर एडमिनिस्ट्रेटर बन जाता है MQM का, तो वो जो है फिर वो 1 माह के लिए होगा, या कोई आप लोग कुछ तरामीम निकाल लेंगे कि ठीक है जी मेयर भी हो, एडमिनिस्ट्रेटर भी साथ साथ काम करता रहे, कोई ऐसी चीजें भी हो सकती हैं क्या? मेरा ख्याल में ऐसा नहीं होगा, मेरा ख्याल ऐसा नहीं होगा कि जब प्रॉपर इस वक्त क्योंकि बल्दियाती निज़ाम नहीं है कराची में, और जब भी बल्दियाती निज़ाम का टेन्योर पूरा होता है या कोई मामलात होते हैं, माजी में इस तरह हुआ है, तो एडमिनिस्ट्रेटर लाए जाते हैं ताकि वो इंतजाम चलाएं अपने इलाके का, शहर का, ज़िले का। लेकिन जब इलेक्शंस हो जाएंगे, प्रॉपरली पॉलिटिकल लोग इलेक्ट होकर आ जाएंगे, मेयर, डिप्टी मेयर, चेयरमैन लोग आ जाएंगे, तो उसके बाद ज़रूरत नहीं पड़ेगी एडमिनिस्ट्रेटर की, मेरा अंदाज़ा है। सही है, एडमिनिस्ट्रेटर की जरूरत नहीं पड़ेगी। इमरान भाई, इस वक्त बल्दियाती इंतखाबात तो होने वाले हैं, शायद तहरीक इंसाफ ये समझती है कि मेयर उनका आ सकता है, और जिस तरह से उम्मीद आप जाहिर भी कर रहे हैं, लेकिन क्या इस वक्त अगर एडमिनिस्ट्रेटर MQM का लग जाता है, तो क्या इस वक्त तहरीक इंसाफ को कोई एतराज़ होगा, या वो कहेंगे ठीक है पीपल्स पार्टी का था, MQM का लग गया, या कोई एतराज़ है? जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहली तो बात यह है कि चूँकि कराची शहर सबका शहर और मिनी पाकिस्तान कहलाता है, और इसमें पूरे पाकिस्तान के हर शहरी की जो बोलने वाले सबकी नुमाइंदगी भी है। अच्छा, बात यह है कि बब्बर भाई ने बड़ी अच्छी बात कही कि जो कुछ सियासी लोग हैं तो चाहते हैं कि जी सियासी हल निकाला जाए, तो हमने MQM का अपना एडमिनिस्ट्रेटर लगाने के लिए हामी भरी। लेकिन बब्बर भाई की मैं इस बात से थोड़ा सा इख्तलाफ करूँगा, चूँकि इस वक्त कराची के अंदर जो सियासी जो हवाला है, आप देखें PTI की सबसे ज़्यादा सीट्स हैं, तो बजाय MQM के आपने PTI का एडमिनिस्ट्रेटर लगाना था। चूँकि जाहिर सी बात है इस वक्त 35 MPAs हो गए और 14 MNAs हो गए, वो तो PTI के, तो आपको PTI की तरफ सोचना चाहिए, चूँकि आवाम PTI के इस वक्त साथ है। सही है, ये तो हो गया हमारा इख्तलाफ। अच्छा, दूसरी बात ये, चले ठीक है, इससे भी बालातर होके अगर सोचें, एडमिनिस्ट्रेटर किसी का भी नहीं लगाना चाहिए था, एक सोशल सोसाइटी की जो है वो राय लेना चाहिए थी, और उसके अंदर एक कमेटी बनाना चाहिए थी, और उस तहत जो है वो चलाना चाहिए था। एडमिनिस्ट्रेटर लगाए थे किसी ऑफिशियल ब्यूरोक्रेट को, और ये है कि जो सोशल सोसाइटी होती है, सिविल सोसाइटी होती है, उसकी मशवरत के साथ जो है इस शहर को, निज़ाम को चलाना चाहिए था। ये बात थी। अब बात यह है कि सॉरी, हाँ, मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ कि क्या आपको ऐसा लग रहा है कि MQM को जो है इस वक्त बस ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया है और वो भागे चले? अच्छा, आपने माशाल्लाह बड़ा बेहतरीन तज्जिया पेश किया, और मैं सुन भी रहा था, लेकिन बात यह है कि आपने तज्जिया तो बहुत बेहतरीन पेश किया, लेकिन यह है कि बड़ा भाई, इसके अंदर छोटे भाई ने, इस वक्त छोटे भाई का कोई किरदार नहीं है, बड़े भाई का ही किरदार है, और इस वक्त पीपल्स पार्टी ने टोटली फ़ायदा उठाया है MQM से। चूँकि सेनेटर जब मुंतखब होता है, उन्होंने कहा जी हमारा सेनेटर होगा, आपका एडमिनिस्ट्रेटर होगा। सेनेटर जो मुंतखब होता है 3.5-4 साल के लिए होता है, जाहिर सी बात है 3.5-4 साल के लिए होगा। एडमिनिस्ट्रेटर जिसकी बात कर रहे हैं, तो आपको पता है बल्दियाती इलेक्शन इस वक्त होने जा रहे हैं, 15 जनवरी की इलेक्शन डेट अनाउंस हुई है। अब आप मुझे बताएं कि मेरे ख्याल से मुश्किल से भी 1-1.5 महीना सिर्फ बचा है, लेकिन आज भी मैं देख रहा था कि जनाब वो सारे बैठे हुए थे MQM वाले साथ जोड़ के कि जी हमारी फिर भी एडमिनिस्ट्रेटर इस वक्त नहीं लगाया गया, तो पीपल्स पार्टी ने इसका फ़ायदा उठाया। मेरे ख्याल से शायद सियासी कोई सूझबूझ जो है MQM वालों के पास नहीं है, जिस तरीके से, या पता नहीं किस तरह कुछ इख्तलाफी खबरें भी आ रही हैं। जी इख्तलाफ तो है ना, उनको बाद मेरे ख्याल से शायद अब इनको बाद में समझ आ रही है कि यार हमने क्या फैसला कर लिया कि हम एडमिनिस्ट्रेटर अपना लगाने जा रहे हैं। 15 तारीख को इलेक्शन है, कहाँ जाएगा फिर एडमिनिस्ट्रेटर? सेनेटर तो उनका रहेगा 4 साल तक। सही। अच्छा, लेकिन अगर मैं थोड़ा सा जाते भी तो बनता पीपल्स पार्टी का, लेकिन बस बिला मुकाबला नहीं होता, यही वकार भाई थोड़ा सा मैं अगर जी, सबसे पहली बात तो सेनेटर 3-4 साल के लिए नहीं हो रहा। अब मिर्जा साहब सीनियर हैं, इनकी इज्जत है मुझे बहुत।
मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब ने रिजाइन किया है तो मार्च 24 में सेनेट का जो ये जो बैच है ये खत्म होने जा रहा है। साल 1.5 साल टोटल कहानी है सेनेटर की, पहली बात। दूसरी बात, सेनेट की सीट थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ना, ये तो हमारे लाइस की मेहरबानी है, एमक्यूएम की मेहरबानी है कि उन्होंने मान लिया कि बात, लेकिन एमक्यूएम अगर देखिए आपने फायदा उठाया, अगर एमक्यूएम सेनेटर हमारा बना दे, सेनेटर आप अपना लगे रहे। मिर्जा साहब कह रहे हैं हमारे पास 35 सीटें हैं पीटीआई के पास। पीटीआई हमारा इत्तेहादी थोड़ी है, हमारा जो इत्तेहादी होंगे लेकिन आपने बात की थी कराची शहर के हवाले से, सियासी के हवाले से। अच्छा, कराची का स्टेक पीटीआई के पास है ना भाई। एक और चीज भी आ रही है अभी, कायमा कमेटी जो है, जिसमें कायमा कमेटी में 10 जो है वो खाली हैं, जिसमें 4 से 5 जो है वो एमक्यूएम को देने की बात भी की जा रही है। तो कायमा कमेटी के अंदर जो है अब वो एमक्यूएम का कहना है कि वो पीटीआई से भी बात करेंगे और जमात इस्लामी से या दीगर जमातों से वो बात जरूर करेंगे। तो क्या इस वक्त कायमा कमेटी के हवाले से भी आप एमक्यूएम को देने जा रहे हैं चीजें और जो मामला? डेफिनेटली ये चीजें क्लियर है। देखिए ना, मैंने पहले भी अक्सर कहता हूँ उससे कोई फायदा होगा। और हमारे मिनिस्टर साहबान 2 दिन पहले हमारे मोअज़्ज़ज़ वजीर है सिंध के सईद गनी भाई, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, ओपनली चीजों कहा कि जी जो चीजें तय की गई हैं, जो कमिटमेंट की गई हैं, उन पे पूरा उतरेगी पार्टी। अच्छा इमरान भाई, क्या एमक्यूएम आप लोगों से कोई मशावरत करेगी इस हवाले से, कायमा कमेटी के हवाले से? कौन कौन से जो है चीज़ों को वो देख रहे होंगे उस कमेटी के तहत, तो क्या आपसे मशावरत की जाएगी, और की जाएगी तो फिर पीटीआई का मौक़िफ़ क्या होगा? देखिए बात ये है कि ये एमक्यूएम जो है, ये सिर्फ इन्होंने जो बात की जी हम पीटीआई से मशावरत करेंगे, बेसिकली पीपल्स पार्टी को प्रेशर में लेने के लिए इन्होंने बात करी है। पीटीआई से मशावरत नहीं करेगी, उनको पता है कि पीपल्स पार्टी से हमने जो चीज़ें हासिल करनी है वो हासिल कर लें। लेकिन पीपल्स पार्टी का इस वक्त जो इन्होंने जो है वो इन्होंने अपनी चीज़ें मनवाई हैं। एमक्यूएम इस वक्त बैकफुट पे गवर्नर एमक्यूएम का बेटा हुआ है, सुन के अपनी सीटें कैसे मंगवाई है? अच्छा नहीं, देखिए गवर्नर की बात नहीं, देखिए बब्बर भाई, देखिए नहीं, देखिए बब्बर भाई गवर्नर की बात नहीं, गवर्नर के पास अब इख्तियार ये बात नहीं, वो तो आईनी मैटर है। लेकिन बात ये कि ये बात तो हो सकता है कि जी हम उधर भी चले जाएंगे, लेकिन उन्होंने अपने फवायद हासिल करने, देखिए उन्होंने अपने फवायद हासिल करने, जिस तरह से उन्होंने जो अपना मौक़िफ़ पेश किया, जब पीटीआई से मशावरत करेंगे, पीटीआई से मशावरत करनी होती तो पार्टी से हुकूमत से निकलते ही नहीं। हुकूमत से निकले इसका मतलब है, जाहिर सी बात है कि वो नहीं इस वक्त पीटीआई के साथ है, ना पीटीआई उसको लिफ्ट कराएंगे। ठीक है, खान साहब ने एक बात कही अपने एक इंटरव्यू में, उन्होंने कहा कि एमक्यूएम का जो है वजारत कानून देना, जो है वजीर लगाना, वो गलती भी थी, और जो फाइज ईसा के खिलाफ जो केस था वो भी क्योंकि फारूक नसीम के जरिए करवाया गया था, तो उस हवाले से उनका इन 2-3 बातों में कहना था कि मेरी गलती है। क्या आप समझते हैं कि क्या खान साहब ने गलती की है एमक्यूएम से हाथ मिला के, या अभी भी चाहेंगे कि एमक्यूएम जो है उनके साथ मिले? देखिए मैं आपको एक बात बताऊँ, देखिए खान साहब ने हमेशा जो भी बात करी है 2 टोक बात करी है। अगर गलती करी है तो उसका गलती का एतराफ़ भी किया है, और कोई सही काम किया तो उसका भी एतराफ़ किया। लेकिन अगर गलती का एतराफ़ किया तो इसका मतलब है वाकई गलती करी थी उन्होंने, खान साहब ने। तो जाहिर सी बात है, गलती का एतराफ़ कर रहे तो अच्छा, उसका नतीजा फिर सामने भी आ गया आपके सामने। जिस तरह से एमक्यूएम ने जिस तरीके से उन हालात के अंदर और छोड़ के वो जो निकली है, तो जाहिर सी बात वो सबके सामने है। इसका मतलब खान साहब अपने मौक़िफ़ के ऊपर जो थे वो सही है, अपने सही कह रहे हैं। अच्छा, लेकिन ये शरीफ इंसान जितने भी हैं, इनसे दोबारा से मुआहदा हो सकेगा? क्योंकि खान साहब के नज़र में तो बहुत शरीफ नफ्स इंसान और साफ़ सुथरे लोग, और ये सारे कमेंट्स उनके हैं। दोबारा रब्ता होगा, बात बढ़ेगी आगे? मेरे ख्याल से अब नहीं, जरूरत नहीं पड़ेगी। अच्छा, 2/3 अक्सरियत ले लेंगे खान जी इंशाल्लाह, 2/3 अक्सरियत लेंगे। इस वक्त कराची के मैंडेट पीटीआई के पास है, लेकिन ये ज्यादा मेरे ख्याल में सोच लिया खान साहब ने कि 2/3 अक्सरियत उन्हें इंशाल्लाह लेंगे। सोच लिए, ये साबित करेगा इंशाल्लाह आने वाले वक्त आपको। चले तो यासिर भाई, आपको क्या लग रहा है कि 2/3 खान साहब ने अगर अक्सरियत ले ली ना, तो न जाने क्या कुछ फिर तब्दीलियां आ जाएंगी, सिंध में भी फिर आपकी हुकूमत नहीं रह पाएगी? 2/3 अक्सरियत तो दूर की बात है, हम तो सियासी पार्टी नहीं मानते पीटीआई को। अच्छा, फिर कैसी पार्टी है सर? सियासी पार्टी मानते नहीं, सियासी लीडर इस तरह के होते हैं यहाँ, जिस तरह के इनके मामला थे। सियासी बंदा ही नहीं है खान साहब। अच्छा, कल वाला देखिए ना, कल से शुरू हो रहा है कि जी सदर अलवी साहब ने इनके पार्लियामेंट्री ग्रुप में, जो ग्रुप इनका बना हुआ है व्हाट्सएप का, उसमें कहा है कि जी मुल्क की सलामती इदारों पे ना बोले, ये आप गलत ट्रैक पे जा रहे हैं। उसके बाद इमरान खान ने कहा कि हाँ जी सदर साहब सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं। उसके बाद परवेज़ इलाही साहब ने कही है। देखिए ये एक जो सरबराह है पार्टी का, उसके साथ जो आपके एडवाइजर्स है, जो आपकी टीम है, जिसको आपने प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के उहदे बिठाया हुआ है, वो बंदा आपको एडवाइस कर रहा है, उसके बाद आप लाइन चेंज कर रहे हैं। आपको यही नहीं पता कि कौन सी लाइन लेनी चाहिए सियासत में। ठीक है, चले, कभी कुछ कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं। गलतियां नहीं है, अगर भाई आपने कहा गलती,
انہوں نے غلطیوں کی لسٹ دے دی ہے. غلطیوں کی لسٹ دے دی ہے. اور لسٹ پہ میں آپ سے بات کی کروں گا ایک بریک کے بعد کہ کون کون سی غلطیاں انہوں نے کر لی ہیں, اور وہ لسٹ جو ہے وہ ہم ان سے ضرور جانیں گے. ایک بریک ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اس وقت ایم کیو ایم پیپلز پارٹی آپس میں معاہدے ہو رہے ہیں. کیا معاہدوں پر ایم کیو ایم کے ایک دھڑے کو اعتراض ہے؟ اگر وہ اعتراض ہے تو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ کیا پاکستان پیپلز پارٹی تک بھی یہ بات پہنچی ہے؟ کیا سمجھتے ہیں یاسر صاحب پیپلز پارٹی تک کوئی اعتراض کی بات پہنچی؟ کوئی ایم کیو ایم کو اعتراضات, تحفظات ہیں آپ سے؟ بھائی ہماری لیڈرشپ طرف سے کوئی ایسی بات ابھی تک ظاہر نہیں ہوئی, تو میں نہیں سمجھتا کہ ہمارے پاس کوئی ایسی کوئی بات ہے. کیا ایڈمنسٹریٹر کا نام پہنچا آپ کے یہ پاس؟ پروپیگنڈا ہے جو ایم کیو ایم کے خلاف کی جا رہی ہے. نہیں, نام پہنچا آپ کے پاس کوئی ایم کیو ایم کی طرف سے؟ ضرور پہنچا ہوگا, لیکن میرے علم میں نہیں ہے. اچھا, ضرور پہنچا ہوگا. اور یہ فرمائیں کہ کہا تو پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ گیا کہ ہم فوری طور پہ ایڈمنسٹریٹر لگا دیں گے, لیکن بات وہی آ رہی ہے کہ کیا اب بھی کچھ امید ہے کہ بلدیاتی انتخابات آگے جا سکتے ہیں؟ بھائی دیکھیں, الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک بااختیار ادارہ ہے جو کہ کورٹس کے تھرو سب چیزوں کو مانیٹر کر رہا ہے. الیکشنز ہونے تھے, پھر ڈیلے ہو گئے, وجوہات تھی نا. ابھی بیچ میں انہوں نے کہا جی, ہمارے اعلیٰ عدلیہ نے کہا جی الیکشن کروائیں, تو پولیس تھی نہیں اویلیبل. پولیس پنجاب میں تھی, سندھ کی. پھر بیچ میں سیلاب آ گئے, سیلاب کی وجہ سے ڈیلے ہوئی الیکشنز. تو مجھے نہیں لگ رہا کہ اب الیکشنز جو ہے نا, مجھے نہیں لگ رہا ذاتی اسسمنٹ الیکشنز ڈیلے ہو جائیں گے. پیپلز پارٹی کی تیاری ضرور ہوگی, لیکن جماعت اسلامی کی بھرپور تیاری ہے. اس پر ہم بات کریں گے اسد بھٹو صاحب سے, جماعت اسلامی سے تعلق رکھتے ہیں. اسد صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. اچھا بھٹو صاحب, یہ ہم جاننا چاہ رہے ہیں کہ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے تو بات کی جا رہی ہے, لیکن ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی مشترکہ ایڈمنسٹریٹر لانے کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, جو کہ اب ایم کیو ایم کا ہوگا. تو سر کیا لگ رہا ہے کہ کیا ایم کیو ایم کا ایڈمنسٹریٹر لگتا ہے تو کیا بلدیاتی انتخابات پہ کوئی اس کے اثرات پڑ سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے کہ بلدیاتی انتخابات ایک دستوری ذمہ داری ہے جی, اور دستور کے اندر یہ ذمہ داری ہے صوبائی حکومت کی کہ وہ بلدیاتی انتخابات بھی کرائے اور بلدیاتی ادارے بھی قائم کرے. اور فیڈرل گورنمنٹ کا فرض ہے کہ وہ صوبائی حکومت کی نگرانی کرے اور اس کے اس کام پر جو ہے مجبور کرے. اور پارٹیوں کا بھی فرض ہے کہ اس کے مطابق جو ہے اپنے اثر رسوخ کو استعمال کریں. اور لیکن مجھے افسوس یہ لگتا ہے کہ یہاں پر جو ہے مفاد پرستی اور اپنے مفاد جو ہے وہ سب کو عزیز ہے, اور وہ جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم جیت نہیں پائے گی, اور ایم کیو ایم کے علاوہ پیپلز پارٹی بھی جو ہے وہ جیت نہیں پا رہی ہے. تو ظاہر ہے سروے کا آج کل ایسا نظام ہے کہ جس سے معلوم ہو جاتا ہے کہ کس پارٹی کی کیا پوزیشن ہے, تو لہذا وہ بار بار اس کو ملتوی کر رہے ہیں, اور ایسے جو بہانے بیکار قسم کے بہانے بنا کے کر رہے ہیں. اور اس سے جو ہے کراچی کا بچہ جو ہے پریشان ہے, اور سندھ کا بھی بچہ پریشان ہے, کیونکہ لوور سندھ کے حیدرآباد ڈویژن کا الیکشن نہیں ہوا ہے, اس کا بھی الیکشن ہونا ہے. تو یہ الیکشن جو ہے وہ یہ جان بوجھ کے ملتوی کیے جا رہے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اب عدالت میں جو حکم دیا ہے اس کے نتیجے میں اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ آیا سندھ گورنمنٹ عدالت کے حکم پہ عمل کرتی ہے یا نہیں کرتی ہے. اچھا سر, میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں بھٹو صاحب, ابھی بلدیاتی حلقہ بندیوں کا معاملہ بھی تھا, اسے درست کرنے کے بارے میں بات کی جا رہی تھی. تو سر کیا اگر حلقہ بندیاں درست نہیں ہوئیں اور انہی حلقہ بندیوں کے اوپر جو ہے کیا انتخابات ہو جائیں, آپ سمجھتے ہیں مناسب؟ ہم پوچھتے ہیں کہ لاڑکانہ اور سکر کے جب الیکشن کرائے اس وقت تو حلقہ بندیاں یاد نہیں آئی ہیں. جی, اس وقت یہ حلقہ بندیاں ٹھیک تھی, اور جب اب حیدرآباد کراچی کرانی ہے ختم خراب ہو گئی ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ اصول ہوتا ہے, اور یہ جو ان کے بہانے ہیں وہ خود ان کے اوپر چغلی کھا رہے ہیں کہ ان کی نیت خراب ہے. اچھا, نیت خراب اس وجہ سے ہے کہ وہ خود ہار رہے ہیں, ورنہ اگر یہ ان کو یہ کام کرنا بھی تھا تو آخر پہلے کیوں نہیں کرتے تھے. اور جب لاڑکانہ کا الیکشن ہوا ڈویژن کا اور سکر ڈویژن کا الیکشن ہوا اس وقت کیوں نہیں یہ ان کو یاد آیا. ٹھیک ہے, تو ہم تو مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پہ الیکشن کرائی جائے, اور ہم عدالت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ بھی اس کی نگرانی کرے. جی جی, اسد اللہ بھٹو صاحب بہت سینئر ہے ماشاءاللہ, جماعت اسلامی کے رہنما ہے, ہمارے لیے قابل عزت ہیں. میرا تعلق پیپلز پارٹی سے, اور میں ڈسٹرکٹ دادو سے بلانگ کرتا ہوں. بیسیکلی میری سیاست وہیں کی ہے, کراچی تو آتے رہتے ہیں. بھٹو صاحب سے ایک چھوٹا سا میرا سوال ہے. سائیں بھٹو صاحب, آپ نے کہا کہ جی سندھ بڑا پریشان ہے, حیدرآباد ڈویژن بڑا پریشان ہے, الیکشنز نہیں ہو رہے. آپ سے ایک چھوٹا سا سوال ہے, آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ڈسٹرکٹ دادو کے اندر اس وقت بلدیاتی الیکشن ہو سکتے ہیں؟ وہاں صورتحال ایسی ہے جو سیلاب کے بعد صورتحال پیدا ہوئی ہے؟ نہیں, وہاں پہ تو ہو گئے نا دادو. نہیں ہوئے نا, حیدرآباد ڈویژن میں کراچی حیدرآباد ٹھٹا کے رہ گئے. نہیں بھائی, دادو ہے نا اس میں. اچھا, حیدرآباد حیدرآباد اچھا چلے ٹھیک ہے, دادو میں نہیں ہو سکتے, لیکن کہنے کا مقصد ہے کراچی حیدرآباد میں تو ہو سکتے ہیں. بھٹو صاحب سے پہلے جناب صورتحال دیکھیں, یہ لوگ ڈیلے ٹیکٹکس چل رہی ہے. پہلے یاسر بھائی ایک منٹ, بھٹو صاحب کا موقف پہلے بھٹو صاحب کہیے گا. بھٹو صاحب آپ
جی جی آپ کہیے. بھائی سوال یہ ہے کہ یہ جو ہے 9 ڈسٹرکٹ ہیں جن کے اندر الیکشن ہونا ہے. جی اگر فرض کریں کہ دادو کے اندر نہیں ہو سکتی، فرض کریں کہ جو ہے وہ کسی اور ضلع میں نہیں ہو سکتی، تو باقی ضلعوں میں تو ہونی چاہیے نا. بالکل. اور دوسری بات یہ ہے کہ قومی اسمبلی کے یا صوبائی اسمبلی کے الیکشنز ہوتے ہیں، لیکن اگر کہیں پر کوئی ایسی وجہ ہو جائے، کوئی کینڈیڈیٹ مر جائے یا کچھ ہو جائے، تو ایک حلقے کی جو الیکشن ہے وہ ملتوی ہوتی ہے، باقی حلقوں میں الیکشن ہو جاتی ہے. کوئی سارا الیکشن تھوڑی اس کی وجہ سے ملتوی کیا جاتا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ دادو کا بھی سارا دادو ڈوبا ہوا نہیں ہے. دادو کا میرے خیال میں اس وقت جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ 25% ڈوبا ہوا ہے. باقی 75% میں تو الیکشن ہو سکتا ہے نا. 75 دادو ڈوبا ہوا ہے اس وقت. 75 میں بھی یہاں کا رہنے والا ہوں، 75 دادو ڈوبا ہے. میں آپ کو علاقے بھی بتا سکتا ہوں جہاں پانی کھڑا ہے، میں وہ علاقے بھی بتا سکتا ہوں جہاں پانی نہیں کھڑا ہے. ٹھیک ہے. اچھا بھٹو صاحب، لیکن اس پوری صورتحال میں کراچی میں انتخابات اگر ہونے جاتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ فری اینڈ فیئر ہوں گے یا کوئی اعتراضات ہیں جماعت اسلامی کو اس پہ؟ دیکھیے ہمیں اعتراضات یہی ہے کہ الیکشن فوری ہونا چاہیے. یہ جو کہا جا رہا ہے کہ بھائی صحیح وہ پولیس اتنی نہیں ہے، قانون نافذ کرنے والے اداروں کا مسئلہ ہے، تو یہاں سے جو ہے وہ جب وہ دھرنا دینے کے لیے اعلان کیا تھا پی ٹی آئی کے عمران خان نے، تو یہاں سے پولیس گئی تھی ہزاروں کی تعداد میں. اس وقت پولیس موجود تھی، باقی یہاں الیکشن کرانے کے لیے پولیس نہیں ہے. اچھا یہ تو عجیب صورتحال ہے نا. اچھا بھٹو صاحب، تو اس کے لیے یہ خامخواہ کی باتیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا اور پھر میں کہتا ہوں لاڑکانہ اور ڈویژن کی پولیس بلا لیں. ٹھیک ہے. اچھا پیپلز پارٹی کا یہ بھی کہنا ہے کہ جماعت اسلامی جو ہے وہ پورے طریقے سے شہر کراچی میں جو یونین کونسلز ہیں یا مختلف ٹاؤنز کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، وہاں پر اپنے نمائندے مکمل طور پہ نہیں کھڑی کر پائے. کیا آپ سمجھتے ہیں آپ نے پورے کراچی کے اندر اپنے نمائندے کھڑے کیے ہیں؟ بھائی دیکھیں، ہم نے جو ہے کہیں پر ایڈجسٹمنٹ کی ہے، بہت ساری جگہوں پہ ایڈجسٹمنٹ کی ہے. سیاست میں اور انتخابات میں ایڈجسٹمنٹ بھی ایک جمہوریت کا حصہ ہے. جی. اور بعض جگہوں پہ بعض پارٹیوں نے ہمیں سپورٹ کیا ہے، بعض جگہوں پہ ہم نے دوسری پارٹیوں کو یا افراد کو یا گروہ کو ہم نے سپورٹ کیا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ انتخابات تو اسی بلدیاتی انتخابات تو اسی طرح کے ہوتے ہیں. جی. اچھا کس جماعت کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہے بھٹو صاحب؟ کس جماعت کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہے جماعت اسلامی کی؟ دیکھیں، ہم نے کسی پارٹی کے ساتھ کوئی اتحاد نہیں کیا ہے. ہم نے تو لوکلی لوگوں کو اختیار دیا تھا کہ اگر وہاں کوئی دیندار جانبدار کوئی قابل قبول شخص ہے اور وہ جو اس کے ساتھ ہمارے لوگ چاہتے ہیں ایڈجسٹمنٹ کرنا تو کر لیں. تو اس کے اوپر فارمولے پر عمل کیا گیا ہے. کوئی ہم نے کسی پارٹی کے ساتھ اتحاد نہیں کیا ہے. ٹھیک ہے، بالکل صحیح. اچھا ہمارے ساتھ رہے گا ذرا تحریک انصاف سے بھی جان لیں، کیونکہ تحریک انصاف بھی اپنے پورے امیدوار کھڑے نہیں کر پائی ہے. عمران بھائی کیا وجہ ہے؟ تحریک انصاف بھی جو ہے وہ امیدوار کیا کمی ہے یا کیا وجوہات؟ نہیں ایسی بات نہیں ہے. تحریک انصاف نے اس وقت پورے کراچی سے اپنے امیدوار جو ہے کھڑے کیے ہیں. اور بات یہ ہے کہ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے ہم نے کسی پارٹی کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ بھی نہیں کری ہے. اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ جب الیکشن ہوگی تو اس کا نتائج جو سامنے آئیں گے انشاءاللہ سب کے سامنے ہوں گے. آواز نہیں آ رہی. بات رہی کہ جس طرح سے ابھی بھٹو صاحب کہہ رہے تھے کہ ڈیلے ٹیکٹکس، یہ حقیقت بات ہے ڈیلے ٹیکٹکس ہو رہی ہے کہ سیلاب کا بہانا، کبھی پولیس کا بہانا، کبھی بلا بہانا، دماغ کا بہانا. دیکھیے یہ بہانوں سے کام لے رہے ہیں. اچھا چلے ٹھیک ہے، لیکن وہی الیکشن کمیشن اب الیکشن کروا رہے ہیں نا. دیکھیں الیکشن کمیشن ہم تو کہتے ہیں کرائیں، وہی لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے ہم 15 اچھی بات ہے کرائیں، لیکن الیکشن کمیشن نے کیا بولا جی ہمارے فنڈز نہیں ہیں. دیکھیں یہ جانبدار الیکشن کمیشن ہے، ہم اس کے اوپر بھروسہ نہیں کر سکتے، نہ ہم کریں گے کبھی. ٹھیک ہے اچھی بات ہے کروائیں آپ، دودھ کا دودھ پانی کا پانی سب سامنے آ جائے. اچھا تحفظات آپ کے اوپر یعنی کوئی رکھتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہو رہا ہے یا کوئی اور دیگر تحفظات بھی ہیں جو تحریک انصاف ہے اس کے؟ نہیں دیکھیں ہمیں کوئی تحفظات نہیں. ہم کہتے ہیں الیکشن کروا دیں، نتائج سامنے آ جائے. میرے خیال سے شاید نتائج اگر برخلاف آئے پی ٹی آئی ٹھیک ہے قبول کریں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن پیپلز پارٹی اور 35 تو نہیں کہیں گے؟ نہیں جی 35 36 نہ 72 کریں گے، 174 کریں گے، ایسی بات نہیں ہے. لیکن یہ الیکشن کروا دیں. لیکن آپ اس بات سے صرف اندازہ لگا لیں الیکشن اگر نہیں کروا رہے تو اس کا مطلب ہے خائف ان کو پتہ ہے کہ الیکشن کروائیں گے تو ظاہر سی بات ہے پی ٹی آئی اس وقت پی ٹی آئی کا معیار آ جائے گا. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت ایم کیو اور پیپلز پارٹی کائے کے لیے آپ اس طرح سے اپنا گٹھ جوڑ کر رہے ہیں. ایڈمنسٹریٹر آپ کا لگا دیتے ہیں جی، ہم جو ہے سینیٹر اپنا لگا دیتے ہیں. کیوں بھائی؟ مطلب اس کراچی کی عوام کی کوئی رائے نہیں ہے. اس کراچی کی عوام کا جو فیصلہ ہے وہ تو پی ٹی آئی کے حق میں، سب سے زیادہ تو اسٹیک ہولڈر تو اس وقت جو ہے پی ٹی آئی ہے وہاں کی. تو آپ ایڈمنسٹریٹر پی ٹی آئی کا لگاتے ہیں. اگر جو ہے اب انتخابات میں پی ٹی آئی کے برخلاف آگے تو پھر تو اسٹیک نہیں رہا نا پھر. دیکھیے آپ تو کیونکہ الزامات پی ٹی آئی پہ یہی ہے نا. اچھا چلے ٹھیک ہے کہ وہ جو ہے جتایا گیا تھا. دیکھیں وقار بھائی آپ وہ بات کر رہے ہیں جو کہ ابھی ہوئی نہیں ہے. دیکھیں جتایا کہا ہی جا رہا ہے نا کہ جتایا گیا تھا، آپ نہیں جیت سکتے. نہیں ایسی بات نہیں ہے. چلو اگر چلے
آپ اس بات کا بھی آپ جواب لے لیں. پچھلے 6 مہینوں کے اندر 36 ضمنی الیکشن ہوئے, 36 میں سے 29 پی ٹی آئی نے جیتے. آپ مجھے بتائیے 75% رزلٹ پی ٹی آئی کے ہاتھ میں آ گیا. کشمیر میں ہونے والے انتخابات میں پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ وہ زیادہ الیکشن میں جو ہے فتح یاب ہوئی ہے, جبکہ اگر مخالفت میں دیکھیں تو پیپلز پارٹی, نون لیگ اور آزاد جو ہے یا مسلم کانفرنس, وہاں پر وہ لوگ زیادہ اکثریت میں ہیں. 900 کے قریب سیٹیں ان کے پاس ہیں اور 400 کے قریب جو ہے وہ پی ٹی آئی. دیکھیں بات یہ 13 جماعتیں ایک طرف ہے, پی ٹی آئی ایک طرف ہے. ٹھیک ہے, وہ بھی الگ الگ لڑے ہیں ویسے. دیکھیں الگ مطلب ان کے جس طرح سے ابھی بھٹو صاحب نے کہا کہ ہم ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں, فلاں کر رہے ہیں, جس طرح سے پیپلز پارٹی اور ایم کیو کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کر رہی, پی ٹی آئی تو کسی کا ایڈجسٹمنٹ کر رہی. پی ٹی آئی کی کامیابی ہے, اور مطلب ابھی کیا بولے, مطلب پی ٹی آئی ایک طرف کھڑی ہوئی ہے, باقی ساری جماعتیں ایک طرف کھڑی ہوئی. ٹھیک ہے جناب یاسر بھائی, یہ تھوڑا سا ساری جماعتیں ایک طرف کھڑی ہیں, پھر بھی وہ پی ٹی آئی کو ٹف ٹائم نہیں دے پا رہی ہیں. عوامی مقبولیت اب بھی ان کے پاس ہے. تو بلدیاتی انتخابات میں تو یقیناً وہ جیتیں گے, میئر جماعت اسلامی یا پی ٹی آئی. بھائی میرا سنیں, ہمارے جو کو چیئرمین ہے پارٹی کے زرداری صاحب, ان کا انٹرویو چلا تھا کچھ دن پہلے, سب نے سنا ہوگا, آپ نے سنا ہوگا. انہوں نے کہہ دیا جی جو الیکشنز بائی الیکشنز ہوئے اس میں اگر عمران خان جیتا ہے تو وہ انہوں کو جیتا ہے جہاں پیپلز پارٹی کا ووٹ زیادہ نہیں ہے. لیکن ملیر سے ہمارے عبدالحکیم بلوچ صاحب نے عمران خان کو اڑا کے پھینک دیا. اس کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی, اڑا کے پھینک دیا. جس طرح سے نہیں اڑا کے نہیں پھینکا, بپر بھائی نہیں, بپر بھائی پولیس بیٹھ کے پپے لگا رہی تھی, وائرل ہوئی تھی, سارے پپے لگائے. ارے بھائی ہمیں تو پتا, ہم تو الیکشن کمپینی کا پپے لگا رہے تھے. باس نہیں بپر بھائی, ایسا نہیں, ایسا قاسم گیلانی نے کیا کیا, پپے لگ رہے تھے. بلوچ صاحب جو آپ نے جس کی بات کر رہے تھے, ایسا نہ الزامات تو لگے ہیں. جہاں کی بات ہے, ہاں ٹھیک ہے, ملتان میں اگر کوئی بات ہوگی, لیکن آپ جو کراچی میں جو ہوا تو سب کے سامنے ملیر والے نتائج ملتان کے نتائج دیکھ لیں آپ. قاسم گیلانی والے اڑا کے آپ کو اٹھا کے پھینک دیا انہوں نے. تو بات وہی ہے کہ دیکھیں ہر جگہ پہ پی ٹی آئی مقبولیت نہیں ہے نا, ایک سیکشن ہے وہاں پہ چلتی ہے سسٹم. پیپلز پارٹی سندھ میں چلیں, انٹیریئر میں چلیں, آپ دکھائیں کہاں ہے پی ٹی آئی, کوئی ایک بندہ دکھائے مجھے. تو بہت سارے لوگ جو ہیں ان کے مفادات, ایسا لگتا ہے مفادات ہیں شاید جڑے ہوئے پیپلز پارٹی کے ساتھ. مفادات کی بات ہی نہیں. پیپلز پارٹی سندھ کی واحد نمائندہ جماعت ہے جس سے سندھ کے لوگ پیار کرتے ہیں, سندھ کے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں. اور پیپلز پارٹی نے جو خدمت 15 سال میں کی ہے, جو مخالفت میں آتے ہیں ان کو تو آپ جیلوں کے اندر بند کر دیتے ہیں, عدالتوں میں چکر لگواتے ہیں. حلیم عادل شیخ تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. حلیم عادل شیخ میرے بھائی ہیں, اب ان کے معاملات کچھ اور ہیں. اب میں جاؤں گا تو بات دور تک جائے گی. وہ میرے بھائی ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. انتقامی کارروائی ہوتی ہے تو انٹیریئر میں ہونی چاہیے, وہاں بھی تو بہت سارے لوگ ہیں, کہیں نہیں ہو رہی. پیپلز پارٹی کوئی انتقامی کارروائی نہیں لے رہی. میرا ڈسٹرکٹ دادو ہے, وہاں پہ جدوی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, اپوزیشن کر رہے ہیں, وہاں اور دوست بیٹھے ہیں پی ٹی آئی کے. کبھی میں نہیں سن کوئی ایف آئی آر ہوئی ہو, کوئی جیل گیا ہو. اور ضلع سندھ کے سانگڑ ہے, میرپور خاص ہے, لڑکا ہے, چلے جائیں نا. ایک آدھ کیس حلیم عادل شیخ صاحب کے معاملات ہی کچھ اور ہیں بھائی, اس کے معاملات ہی کچھ اور ہیں. گھر پہ چھاپا مارا, پولیس آتی ہے, چلی جاتی ہے, پھر کہتے ہیں کہ آپ وارنٹ دکھائیں, پھر جاتی ہے, پھر آتی ہے. وہ جو بھی معاملات دیکھیں, وہ سیاسی, وہ لیڈر آف دا اپوزیشن ہے, لیڈر آف دا اپوزیشن ہے. ان کا تھوڑا سا معاملات ہیں, کاروباری معاملات ہیں, ہر چیز کو جوڑ دیتے ہیں کہ پولیس کا اس کا جواب دے دیں, پھر میں بھٹو صاحب کے پاس جاؤں گا کہ کیا حلیم عادل شیخ صاحب کی جو سیکیورٹی ہے وہ مکمل ہے یا آپ نے واپس لے لی ہے؟ مکمل ہے, ان کی اپنی سیکیورٹی بھی ہے. ان کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ ان کی سیکیورٹی ہے, اس کے معاملات. اور دیکھیں نا, اپوزیشن لیڈر انٹائٹلڈ ہوتا ہے کہ اس کو ایک پولیس کی سیکیورٹی دی جاتی ہے, اسمبلی کے اندر آفس دیا جاتا ہے. لے لی تھی لوگ, واپس لے لی تھی. نہیں تھی نا بھائی, واپس خود کی تھی انہوں نے, خود واپس کی تھی انہوں نے, خود واپس کی تھی. چلے واپس لیں گے, انہوں نے واپس لے لی تھی سیاسی انتقام کے طور پہ. اور کیسے چلے یہ سیاسی پروپیگنڈا کرنا ہے تو کرے, ادروائز تو نہیں ہوا کچھ بھی. یہ وقار صاحب یہ خود چلیں ذرا بھٹو صاحب کے پاس چلتے ہیں. بھٹو صاحب یہ فرمائیں کہ سر یہ کچھ انتخابی سیاست کی بات ہو جاتی ہے, کہیں پہ انتخابات میں دھاندلی کے الزامات لگنے لگتے ہیں. سر کیا بلدیاتی انتخابات ہوں گے تو یہ تو بہت زیادہ بڑے پیمانے پر, وسیع پیمانے پر ہو رہے ہوں گے, صوبائی اور قومی اسمبلی سے زیادہ نشستوں پر ہو رہے ہوں گے. سر کیا جگہ جگہ پہ پولیس کا پہنچنا, بیٹھنا, کیمروں کا ہونا کیا سر آسان ہوگا, یا آپ کو لگ رہا ہے کہ اس میں بھی دھاندلی کے امکانات ہیں؟ جی بھٹو صاحب آواز آ رہی ہے؟ غالباً بھٹو صاحب سے رابطہ بھی منقطع ہوا ہے. عمران بھائی یہی بات میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کیا قومی اور صوبائی اسمبلی کے اندر جتنے حلقے ہوتے ہیں اسے تو کئی گنا زیادہ یہ بلدیات کے اندر ہوتے ہیں, تو سر یہ کس طرح سے اس پہ جو ہے وہ تحریک انصاف الیکشن میں جائے گی, اور کیا یہ سمجھتی ہے کہ دھاندلی تو نہیں ہوگی؟ بریک ہے, بریک کے بعد واپس آؤں گا اور آپ سے اس کا جواب لوں گا. ہمارے ساتھ رہیے.